बदायूं में उस्ताद शायर खालिद नदीम बदायूनी को गोष्ठी में शायरों व कवियों ने श्रद्धांजलि दी। खालिद नदीम की साहित्य में अलग पहचान बनी। आज बदायूं का बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। खबर बदायूं से। बदायूं में उर्दू अदब के उस्ताद शायर खालिद नदीम बदायूनी के निधन पर एक भावभीनी श्रद्धांजलि गोष्ठी का आयोजन सादिक अलापुरी के आवास पर किया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता वरिष्ठ साहित्यकार अशोक खुराना ने की, जबकि संचालन की जिम्मेदारी संवेदनशील शायर मुख्तार तिलहरी ने निभाई। वक्ताओं ने कहा कि खालिद नदीम बदायूनी की शायरी केवल साहित्य नहीं बल्कि तहजीब, इंसानियत और अदबी ज़मीर की जिंदा दस्तावेज है। आगे बढ़ाते हुए जनाब अयूब बदायूनी साहब, आप ही है ना? अयूब आपका क्या नाम है? हाँ, जनाब मोहतरम कासिम बिलसवी साहब, जो आने वाली नस्लों को रोशनी और रास्ता देती रहेगी। साहित्यकार अशोक खुराना ने खालिद नदीम को श्रद्धांजलि देते हुए कहा कि खालिद की साहित्य में बनी अलग पहचान आज बदायूं का हुआ बहुत बड़ा नुकसान। खालिद रुखसत हो गए, लगता है ये ख्वाब, एक अच्छे इंसान थे, शायर थे नायाब। अरशद रसूल बदायूनी ने अपनी शायरी के माध्यम से दिल को छू लेने वाली श्रद्धांजलि दी। रिश्ता मोहब्बतों का निभाकर चला गया, महरो वफा के गीत सुनाकर चला गया। जुनैद सकलैनी मुजद्दिदी साहब अलापुरी, अब मैं दरख्वास्त करूँगा जनाब सादिक अलापुरी साहब से कि वो अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। रहने लगी है इल्म की सब महफिलें उदास, शेरों सुखन की शमा जलाकर चला गया। समर बदायूनी ने कहा, भरोसा कीजिए क्या जिंदगी का, भरोसा कीजिए क्या जिंदगी का, ये कब सो जाए पहलू में क़ज़ा के। इस महफिल के सदर मोहतरम जनाब अशोक खुराना साहब से दरख्वास्त कर रहा हूँ कि अपने तासुरात पेश करें। इंसानियत से भरपूर खालिद नदीम साहब की श्रद्धांजलि सभा में उपस्थित सभी गणमान्य व्यक्तित्वों का। वरिष्ठ शायर डॉक्टर सोहराब ककरालवी ने कहा कि खालिद नदीम ने उर्दू शायरी को आम जनमानस से जोड़ा और ये उनका सबसे बड़ा अदबी योगदान है। वे एक ऐसी मिसाल थे जिनकी शायरी दिल से निकलकर दिलों तक पहुंची। गोष्ठी में हमजा नूर ककरालवी, डॉक्टर दानिश बदायूनी, डॉक्टर प्रमोद दर्पण, वासिफ पुसगवी, सुरेंद्र नाज, कासिम बिलसी, सगीर, अयूब बदायूनी, गाजी मियां सकलैनी और ताहिर सकलैनी मौजूद रहे। ये थे जनाब अरशद रसूल साहब, इस में बहुत सारी बात कह गए, गोया दूसरे में समंदर भरने का काम किया। अल्लाह ताला इनकी ज़बान में और ज़्यादा लज्जत और क़ुव्वत अता फरमाए। आइए अब इसी सिलसिले को और आगे बढ़ाते हैं, क्योंकि आज की ये जो मीटिंग है एक बहुत ही खुशनुमा हर दिल अजीज, और शायरी में मैं समझता हूँ कि अल्फाज इस तरह से महसूस होते थे कि गोया अल्फाज हाथ जोड़े खड़े हुए हैं कि हुजूर हमें इस्तेमाल कर लीजिए, हमें इस्तेमाल कर लीजिए। और ये अल्लाह की मर्ज़ी है कि एक दिन सबको ही जाना है और कोई ना कोई बहाना बन जाया करता है, उनकी फिर तबीयत ख़राब होने का बहाना, और अल्लाह ताला अपने ऊपर नहीं लेता, कोई ना कोई बहाना जो है वो मरने वाले के साथ बना ही देता है। हंसते हंसते दिल की धड़कन रुक गई, हंसते हंसते दिल की धड़कन रुक गई, मौत का ये भी बहाना हो गया, मौत का ये भी बहाना हो गया। आइए इसी के साथ हम बरेली से तशरीफ लाए हुए जनाब ताहिर सकलैनी से दरख्वास्त करते हैं कि आप खालिद साहब के ताल्लुक से क्या महसूस करते हैं, क्या आपके एहसास हैं, क्या जज्बात हैं, वो पेश करना।
ہمارے ساتھ تھے، میری بہت کم ملاقات ہوئی، 2 یا 3 بار ملاقات ہوئی ہے، میری بچی کو بتایا وہ خان پاس کا، لیکن ان 2-3 ملاقاتوں میں میں نے یہ محسوس کیا وہ پورے لباس کے خاص شاعر تھے اور اخلاقی بھی بہت اچھے تھے، اخلاق ان کے اپنے وہ ہونے اور کافی لگانے والے شخص تھے وہ میرے پاس پہنچا تو میرے بڑا اچھا لگا اور ابھی پچھلے مشاعرے میں ان کو ملاقات کی تھی پہلے تقریباً آسان بنا رہے تھے اور اس کا دنیا سے اس کا بنا ادب کا بہت بڑا نقصان ہوا ہے، اس میں ہم کو جو رائے اللہ اس کی مغفرت فرمائے۔ تو ابھی آپ اس بات میں سنا جناب طاہر سپریمی بریلوی کو، اب میں اور سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے بغیر تنقید جناب صغیر صاحب سے درخواست کرتا ہوں، صغیر صاحب آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ آپ کا کوئی شاعر نہیں تھا، میں اپنے پیرے مرشد کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بیٹھتا تھا اور اس سے مجھے ہلکے ہلکے شاعری آنے لگی اور میں ان سے بھی جڑا، 1-2 پروگرام ان کے ساتھ بھی میں نے کیے، برحال اچھے انسان کی پہچان تھی اور ہے، بہت محبت طلب انسان تھے، ہر کسی سے محبت کی بات کرتے تھے، سب کو بنتے تھے۔ ابھی آپ بات سن رہے تھے صغیر صاحب، اور میں سریندر ناز صاحب سے درخواست کر رہا ہوں کہ آپ بھی اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ سریندر ناز صاحب، غالب بھائی کی میری تقریباً 30 سال سے ملاقات تھی، تبھی جانتے ہیں روز کا بیٹھنا روز کا اٹھنا، سب سے پہلی ملاقات قاضی ریاض جی ملاقات بھی آپ سے سب سے پہلے انہیں کے گھر پہ ہوئی ہے، مجھے ایسا خیال آ رہا ہے۔ جی ہو سکتا ہے، قاضی ریاض صاحب کے یہاں جب پہلی مرتبہ میں اس وقت شیخو پور رہا کرتے تھے، تو جب وہاں پہنچے تو خالد بھائی جب وہاں آئے تو 7 شیخوں کے لیے ملاقات کروائی، ان کا یہ خالد بھائی ہے، لیکن بعد میں دھیرے دھیرے اتنی قربت بڑھ گئی کیونکہ وہ ایسے انسانی تھے، خوش اخلاق، اور یہ ان میں ایک کلا تھی کہ اپنی ان سے اپنا بنا لینا، اور جو ان کے ساتھ یہ شاعرانہ لمحے ملاقاتیں رہی، اس میں 1-1 بجے تک 2-2 بجے تک، رات کے 2 بجے گھر پر جایا کرتے تھے، جب یہاں بدایوں آ گئی تو رات کے 1 بجے 2 بجے تک بیٹھے رہا کرتی تھی یہاں پر، ایک دور تھا اب وہ مشکل ہے۔ ہاں، اور کبھی نشست کو نام دے دیا تھا، لمبی نشست، عادت ہوا کرتی تھی خالد بھائی کی، لمبے آموں کی نشست ہوا کرتی تھی، کبھی کہتے آم نشست چاہیے، خالی یہ وہ سرگرمی سے ٹی وی نہیں، وہ بنایا کرتے تھے، مزاح کا ان کے اندر عناصر موجود تھے، مزاح کے سارے عناصر موجود تھے۔ وہ ایک اچھے شاعر کے ساتھ ساتھ نظم بھی بہترین، نظم بھی بہترین، دونوں میں یکتا، بالکل صحیح بات۔ اور اس کے علاوہ انسان کو بہتر کرنا، وہ خاطر نواز، ہاں بالکل بالکل، ایسے کہ کوئی بھی آ جائے تو پورا وقت دینا، پورا ایک واقعی میں وہ زندگی ہی یعنی کہ ادب برائے زندگی تھی، بالکل بالکل، زندگی وقت کر دی شاعری، جو انہوں نے خدمات کی ہیں وہ کبھی بھی جو آدمی ہوتا ہے وہ بھلا نہیں کرتا۔ بہت کہیں گے یہ سریندر ناز صاحب کو ابھی ہم آپ سب لوگ سماعت کر رہے تھے، اور میں
ایک ایسی شخصیت کو بلانے جا رہا ہوں. اس محفل کے صدر محترم جناب اشوک خرانا صاحب سے درخواست کر رہا ہوں کہ اپنے تاثرات پیش کریں. انسانیت سے بھرپور خالد ندیم صاحب کی شردھانجلی سبھا میں उपस्थित सभी गणमान्य व्यक्तित्वों का मैं अभिवादन करता हूँ. दुनिया में लाखों लोगों से मेल मिलाप होता है, लेकिन चंद लोग ही ऐसे होते हैं जिनको जिंदगी भुलाया नहीं जा सकता. खालिद भाई भी ऐसी ही शख्सियत के मालिक थे. काबिले गौर ये है कि यहाँ ऐसे कम लोग मिलते हैं जिनकी कथनी और करनी में कोई फर्क नजर नहीं आता. वह जैसे अंदर थे वैसे ही बाहर थे. उनकी फोन पर लगी हुई रिंगटोन उनके सारे व्यक्तित्व को दर्शाती थी. बहुत अच्छा नया पहलू, बड़ी जामे बात, कितना ह्यूमैनिटी आपने उन्हें पढ़ा है, देखा है. कौमी यकजहती के वे पूरी तरह समर्थक थे और मोहब्बतों का एक खजाना था. बात मोहब्बतों की आई तो दो लाइनें कि आते संसार में बिरले ऐसे लोग आते इस संसार में बिरले ऐसे लोग प्रेम मोहब्बत का करें जीवन में उपयोग. कुछ लाइनें और भी कि एक अच्छे इंसान थे, शायर थे नायाब. एक अच्छे इंसान थे, शायर थे नायाब. खालिद रुखसत हो गए, लगता है ये ख्वाब. और अंतिम दो लाइनें कि खालिद की साहित्य में बनी अलग पहचान, बनी अलग पहचान. मतलब जब भी कुछ चुनिंदा नाम लिए जाते थे तो उनका नाम उनमें आता है. खालिद की साहित्य में बनी अलग पहचान और आज बदायूं का हुआ बहुत बड़ा नुकसान. परवरदिगार उनको अपने चरणों की सानिध्यता प्रदान करें. बहुत धन्यवाद. ये थे जनाब मोहतरम आज के इस महफिल के सदर मोहतरम. अब मैं आज की इस महफिल को नूर साहब के दो अशआर से इख्तिताम का ऐलान कर दूँगा कि पहले नूर साहब फरमाते हैं कि पहले आँखों में डाल कर आँखें, पहले आँखों में डाल कर आँखें, ले गया फिर निकाल कर आँखें, फिर ले गया फिर निकाल कर आँखें. अब जाने वाला चला गया ऐ नूर, जाने वाला चला गया ऐ नूर. अब ना लोगों के लाल कर आँखें, अब ना लोगों के लाल कर आँखें. एक शेर में भी जी कि जब राह में कहीं कोई साया न पाएगा, जब राह में कहीं कोई साया न पाएगा, ये आखिरी दरख्त बहुत याद
تو آج کی اس محفل کا اختتام ہوتا ہے اور دعا کر لیجیے اللہ تعالیٰ ہماری سب کی اس تعزیتی محفل میں حاضری قبول فرمائے اور ہمارے سب کے ٹوٹے ہوئے حقوق کی لاج رکھتے ہوئے مرحوم خالد ندیم صاحب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور ان کے جو بھی صغائر و کبائر گناہ ہوئے ہوں ان کو معاف فرمائے کیونکہ انسان گناہوں کا ٹکڑا ہے، یقیناً گناہ سے آپ سے سب سے ہی ہوتے ہیں۔ اللہ رحیم و کریم ہے، وہ رحم و کرم ہے، وہ بخشنے والا ہے، اسی سے یہ دعا کرتے ہیں کہ پروردگار اپنے رحمت کاملہ سے اپنے پیارے حبیب کا ہم سب کے طبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صفحے طفیل خالد ندیم صاحب کی مغفرت فرما اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ تمام متعلقین اور تمام محبین، تمام لواحقین کو صبر جمیل کی توفیق عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ محمد و آلہ و اصحابہ و ازواجہ و ذریاتہ و اہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ میں چاہتا یہ کہ آپ کی بھی بڑی قربتیں رہی ہیں، بہت سارے ایسے واقعات آپ کے دونوں کو مشترکہ، آپ کی ملاقاتیں، آپ کے احساسات ان کے بارے میں میں چاہتا ہوں اگر اس سے ہم محروم رہ گئے تو ایک بہت آپ کی یہ ادھوری رہ جائے گی نشست۔ میں بہت ہی مؤدبانہ التماس کر رہا ہوں آپ سے کہ آپ اپنے اظہار کریں۔ خالد ندیم صاحب کے تعلق سے میں عرض گزار ہوں کہ ان سے غالباً 1981 سے ہمارے تعلقات اور بہت سارے مشاعروں میں ایک ساتھ پڑھنے کا بھی شرف حاصل ہوا ہے۔ بہرحال وہ سب جو ہیں وہ ایک یادیں ہیں، لیکن جو رات میں نے ان کی خبر دیکھ کر 2:15 بجے میں نے ایک اپنی پوسٹ ڈالی تھی، رات 2:15 بجے، پھر 5-7 منٹ کے بعد میں نے دیکھا کہ خالد ندیم صاحب کے انتقال کی پوسٹ پڑی ہوئی، تو اسی وقت میں نے لگ بھگ 2:30 یا 2:45 بجے ایک جو تعزیت نامہ لکھ کر ڈالا ہے وہ آپ کے گوشت گزار کو شروعات یہاں سے کی ہے کہ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ بسب رنج و افسوس یہ المناک خبر موصول ہوئی کہ کہنہ مشق، استاد شاعر، با کمال ادیب، با اخلاق اور منکسر المزاج شخصیت محترم خالد ندیم بدایونی صاحب اس فانی دنیا سے رخصت فرما گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ یہ ایک ناقابل تلافی نقصان ہے جس میں ادب و شعر کے چاہنے والوں کو سوگوار کر دیا۔ مرحوم نہ صرف ایک قادر الکلام شاعر تھے بلکہ ایک سراپا اخلاص انسان بھی تھے۔ ان کی سادگی، محبت، اخلاق، انکساری اور علم دوستی ہمیشہ یاد رکھی جائے گی۔ خالد ندیم صاحب نے اپنی تخلیقی زندگی میں نعتیہ ادب اور اردو شاعری کے دامن کو بیش بہا نگینوں سے آراستہ کیا۔ ان کی شاعری دل کی گہرائیوں سے نکلنے والی سچائیوں کی آئینہ دار تھی اور ان کا طرز سخن خالص اور اثر انگیز تھا۔ ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ مرحوم کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات بلند فرمائے، انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور لواحقین، متعلقین، احباب اور شاگردوں کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ان کے صدقہ جاریہ کو قبول فرمائے اور ان کی ادبی خدمات کو ان کے حق میں مغفرت و رحمت کا ذریعہ بنائے۔
आमीन या रब्बल आलमीन बजाहे सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। आमीन। वास्सलाम। शरीक गम मुख्तार तिहरी बरेली। बहुत उम्दा। तो खालिद नदीम साहब के ताल्लुक से ये तो उनके खुसूसियात थी जो कलमबंद की हैं, लेकिन मैंने ये देखा कि उनकी शायरी में एक एहसास, एक दर्द भी झलकता है। ऐसा नहीं उन्होंने खुशियों पर ही, फूल और गुलशन पर ही शायरी की है, उन्होंने खारुल पर भी शायरी की है और उन्होंने उन खराश रास्तों पर चलकर एक दुनिया को जो एक सबक दिया कि शायरी सिर्फ गुलशनों और लबों तक ही नहीं है, बल्कि शायरी वो है कि किसने खाना खाया, किसने नहीं खाया, कहाँ भूख तड़प रही है, कहाँ बेचैनी है। इन तमाम चीज़ों का जो उन्होंने अहाता किया, वो उनका कारनामा इंशाअल्लाह हमेशा हमेशा चमकता रहेगा और वो इस तरीके से अपने नाम को रोशन करते रहेंगे। इंशाअल्लाह उनका नाम रोशन रहेगा। अब आइए आज आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। देखते रहिए SKS 24 न्यूज नेटवर्क।